अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह, आज हमारा 16th पारा शुरू होगा। आज इंशाल्लाह हम सूरत काफ का बाकी का हिस्सा पढ़ेंगे और देखेंगे कि खिजर अलैहिस्सलाम और मूसा अलैहिस्सलाम की क्या बात हुई थी। अब क्योंकि खिजर अलैहिस्सलाम ने हजरत मूसा से कहा था कि अगर तुम मेरे साथ जाओगे तो एक वादा करो कि तुम किसी बात पे कोई क्वेश्चन नहीं करोगे, और हजरत मूसा ने कहा कि ठीक है, मैं ऐसे ही करूंगा। लेकिन खिजर अलैहिस्सलाम ने उसी वक्त हजरत मूसा को ये कह दिया था कि तुम कैसे सब्र कर सकते हो, क्योंकि तुम गायब नहीं जानते हो, तुम्हें पता नहीं है कि जो कुछ मैं करूंगा उसमें अच्छाई और बुराई क्या है, तो तुम कैसे उस पर सब्र कर सकोगे। तो मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि नहीं, तुम मुझे सब्र नहीं पाओगे। तो अब देखिए, क्योंकि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम कैसे उनसे पूछते हैं बार बार जब भी वो कोई चीज करते हैं, जब कोई मामला उनके सामने पेश आता है। तो अब यहाँ पे हम देखेंगे कि खिजर अलैहिस्सलाम क्या कहते हैं। पारा नंबर 16, आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। औला अलम अकुल्लका इन्नका लन तस्ततिया माइया सब्रा। कहा उसने, किसने? खिजर अलैहिस्सलाम ने, क्या नहीं कहा था मैंने तुझसे, यकीनन तू हरगिज नहीं कर सकेगा मेरे साथ सब्र। उसने कहा, मूसा अलैहिस्सलाम ने, अगर मैं पूछूं तुझसे किसी चीज के बारे में, इसके बाद तो ना साथ रख मुझे अपने, यकीनन पहुंच गया है तू मेरी तरफ से उज़र को। फिर दोनों चल पड़े, यहाँ तक कि जब वो दोनों पहुंचे एक गांव वालों के पास तो खाना तलब किया उनसे, तो इनकार कर दिया उन्होंने कि ज़ियाफत करें इन दोनों की। फिर पाई उन्होंने वहां एक दीवार, चाहती थी कि गिर पड़े तो सीधा कर दिया उसको। उसने कहा, अगर तू चाहता तो जरूर ले लेता इसका मुआवजा, क्योंकि हजरत मूसा को तो ये लगा कि हमें इतनी भूख लगी हुई है, अगर हम इसका मुआवजा लेते तो हमें खाना मिल जाता। और कहा खिजर अलैहिस्सलाम ने कि अब अलैदगी है मेरे और तुम्हारे दरमियान, मैं जरूर बता देता हूँ तुझको हकीकत इन बातों की, ना कर सका जिन पर तुम सब्र। रही वो कश्ती कि थी वो गरीब लोगों की जो मजदूरी किया करते थे दरिया में, तो मैंने चाहा कि इसे ऐबदार कर दूं, और था उनके सामने की तरफ एक बादशाह जो छीन लेता था हर कश्ती को जबरदस्ती। तो ये एक वजह थी जिसकी वजह से खिजर अलैहिस्सलाम ने उस कश्ती को दागदार कर दिया ताकि वो बादशाह उस कश्ती को ना ले सके। और रहा वो लड़का, तो था उसके माँ बाप दोनों मोमिन, तो हमें खदशा हुआ कि वो डाल देगा उन दोनों को सरकशी और कुफर में। तो हमने चाहा कि बदले में दे उनको उनका रब जो बेहतर है इससे, पाकीज़गी में और ज्यादा करीब हो सिला रहमी में। रही वो दीवार, सो थी वो दो लड़कों की जो दोनों यतीम थे शहर में, और था उसके नीचे खजाना उनके लिए, और था उनका बाप एक नेक आदमी। अब गौर कीजिए इस बात में कि यहाँ पे क्या हुआ था कि उनका बाप जो था, हालांकि यतीम बच्चे थे, बाप फौत हो चुका था, लेकिन उस बाप की नेकी अपनी औलाद के सामने कैसे आती है। तो चाहा तेरे रब ने कि वो पहुंच जाए अपनी जवानी को और निकाल ले अपना खजाना, ये मेहरबानी है तेरे रब की तरफ से, और नहीं किया ये मैंने अपने इख्तियार से, ये हकीकत है उन बातों की, ना कर सका जिन पर तू सब्र। और पूछते हैं तुझसे जुल्करनैन के बारे में, कह मैं सुनाता हूँ तुझे उसका हाल। बेशक इक़्तिदार दिया था हमने उसको जमीन में, और अता किया था उसको हर तरह का सामान। और आयत नंबर 85, तो किया उसने सफर का एक सामान, यहाँ तक कि जब वो पहुंचा सूरज के गुरूब होने की जगह, तो पाया उसे कि डूब रहा है एक दलदल वाले चश्मे में, और पाया उसके पास एक कौम को। हमने कहा, ए जुल्करनैन, चाहिए ये कि तू सजा दे, और चाहिए ये कि तू इख्तियार करे इनके बारे में भलाई। और आयत नंबर 87 में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं, कहा उसने, बहरहाल वो जिसने जुल्म किया अनकरीब हम सजा देंगे उसे, फिर वो लौटाया जाएगा अपने रब की तरफ, तो अजाब देगा वो इसे एक सख्त अजाब। और बहरहाल वो जो ईमान लाया और किए उसने नेक अमल, तो उसके लिए बदला है बहुत अच्छा, और कहेंगे हम उससे अपने मामले में नर्म बात। फिर किया उसने सफर का एक सामान, यहाँ तक कि जब वो पहुंचा सूरज के तुलू होने की जगह, तो पाया उसे कि तुलू हो रहा था एक कौम पर, नहीं बनाई थी हमने जिनके लिए इससे बचाव की कोई ओट। और आयत नंबर 91, इसी तरह हकीकत थी और यकीनन हमारे अहाते में है जो इसके पास था इसकी खबर। आयत नंबर 92, फिर किया उसने सफर का एक सामान, यहाँ तक कि जब वो पहुंचा दो पहाड़ों के दरमियान, तो उसने पाया इन दोनों के इस तरफ कुछ लोग कि ना लगते थे कि वो समझेंगे कोई भी बात। उन्होंने कहा, ए जुल्करनैन, बेशक याजूज और माजूज फसाद करते रहते हैं जमीन में, तो क्या हम इंतजाम कर दे तेरे लिए खर्च का इस पर कि तू बना दे हमारे और उनके दरमियान एक दीवार। और आयत नंबर 95, उसने कहा कि जो मकदूर मुझे बख्शा है इसमें मेरे रब ने वो बेहतर है, बस तुम मेरी मदद करो मेरी कुव्वत बाजू से, बना दूंगा मैं तुम्हारे और उनके दरमियान एक मजबूत ओट। लाओ मेरे पास तुम तख्ते लोहे के, यहाँ तक कि जब बराबर कर दिया उसने दोनों पहाड़ों के दरमियान का हिस्सा, तो कहा अब इसको धूको,
یہاں تک کہ جب کر دیا اس کو آگ تو کہا کہ لاؤ میرے پاس کہ میں ڈال دوں اس میں پگھلتا ہوا تانبا، پھر نہ اس میں قدرت رہی کہ چڑھ سکیں اس پر اور نہ لگا سکیں اس میں نقب۔ کہا اس نے یہ مہربانی ہے میرے رب کی طرف سے، پھر جب آ پہنچے گا وعدہ میرے رب کا تو کر دے گا وہ اس کو ڈھا کر ہموار، اور ہے وعدہ میرے رب کا سچا، اور چھوڑ دیں گے ہم ان میں سے بعض کو اس دن کے گتھم گتھا ہو جائیں گے دوسروں میں، اور پھونک دیا جائے گا سور میں تو جمع کر لیں گے ہم سب کے سب کو۔ اور آیت نمبر 100، اور لے آئیں گے ہم جہنم کو اس دن کافروں کے بالکل سامنے، اور وہ لوگ کہ تھیں جن کی آنکھیں پردہ غفلت میں میری یاد سے، اور تھے وہ ایسے کہ نہ رکھتے تھے استطاعت سننے کی۔ کیا خیال کرتے ہیں وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا کہ بنا لیں گے وہ میرے بندوں کو میرے سوا کارساز؟ یقیناً تیار کر رکھی ہے ہم نے جہنم کافروں کے لیے بطور مہمانی۔ اللہ اکبر۔ اور آیت نمبر 103، کہہ دو کیا خبر دیں ہم تمہیں ایسے لوگوں کی جو بڑے نقصان میں ہوئے اعمال کے لحاظ سے، یہ وہ ہیں کہ ضائع ہوگی جن کی جدوجہد دنیا کی زندگی میں، اور وہ یہ سمجھے ہوئے ہیں کہ وہ کر رہے ہیں اچھے کام۔ اللہ اکبر۔ دیکھیے کتنی واضح نصیحت ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے کہ وہ لوگ جو دنیا کی زندگی میں عمل ایسے کر رہے ہیں جو اللہ کی نافرمانیوں والے ہیں، وہ یہ سمجھتے ہیں کہ وہ دنیا میں بڑا کام کر رہے ہیں، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ان کے سارے عمل ضائع ہو جائیں گے۔ یہ ہیں وہ لوگ جنہوں نے جھٹلایا آیات کو۔ غور کیجئے گا کہ دیکھیے یہ کون لوگ ہوں گے کہ جنہوں نے جھٹلایا آیات کو اپنے رب کی اور اس کے سامنے پیش ہونے کو، تو ضائع ہو گئے ان کے اعمال، سو نہیں قائم کریں گے ہم ان کا قیامت کے دن کوئی بھی وزن۔ یہ ہے ان کی سزا جہنم، اس لیے کہ انہوں نے کفر کیا اور ٹھہرایا میری آیتوں اور میرے رسولوں کو ہنسی اور مذاق۔ یقیناً وہ لوگ جو ایمان لائے اور کیے انہوں نے نیک اعمال، تو ہوں گے ان کے لیے باغ بہشت کے بطور مہمانی، ہمیشہ رہیں گے ان میں، نہ چاہیں گے وہاں سے جگہ بدلنا۔ اور آیت نمبر 109 بہت خوبصورت آیا ہے، کہہ دو کہ اگر ہو سمندر روشنائی باتوں کے لکھنے کے لیے میرے رب کی، تو ضرور ختم ہو جائے سمندر قبل اس کے کہ تمام ہو باتیں میرے رب کی، اور اگرچہ ہم لے آئے ویسے ہی اس کی مدد کو۔ کہہ دو کہ در حقیقت میں بشر ہوں تمہاری طرح کا، وہی آتی ہے میری طرف کہ فقط تمہارا معبود ایک ہی معبود ہے، تو جو رکھے امید ملاقات کی اپنے رب کی، تو اسے چاہیے کہ کرے عمل نیک اور نہ شریک بنائے اپنے رب کی عبادت میں کسی کو بھی۔ الحمدللہ یہاں پہ ہماری سورۃ الکہف ختم ہوتی ہے۔ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ہم نے یہاں پہ جو بہت بڑی بات سیکھی کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ وہ لوگ نمبر 1 یہ کہ جو میری حکموں کا انکار کرتے ہیں، رائٹ، وہ تو ہم نے بار بار پڑھا۔ نمبر 2 وہ لوگ جو آخرت کا انکار کرتے ہیں، تو آپ اپنے ذرا دل پہ ہاتھ رکھ کے دیکھیے کہ کیا ہمیں یقین ہے کہ آخرت ہوگی؟ ہم مجھ سے کہتے ہیں الحمدللہ ہمیں سے کوئی انکار نہیں کرتا مجھ سے، لیکن کیا ہمیں یقین ہے کہ آخرت ہوگی؟ اب دیکھیں کہ جس انسان کو یہ یقین ہو کہ میرا ایک ایک عمل، میرا ایک ایک لمحہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے سامنے کھڑے ہونے کا ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ کو جو میں عمل کر رہی ہوں، پورا دن، پوری رات، پوری زندگی میں نے جو عمل کیے ہیں، میں نے اس رب کے سامنے کھڑے ہو کے ان کا جواب دینا ہے، تو ہماری زندگیاں ایسے ہوں جیسے ابھی ہیں۔ دیکھیں الحمدللہ میں پھر یہ بات کہتی ہوں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کا احسان ہے کہ ہم مسلمان ہیں، مسلمان کے گھر میں پیدا ہوئے ہیں، لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنا رحم کر دے ہم پہ، کیونکہ ہم پڑھ رہے ہیں کہ اللہ اپنی ہی مخلوق پہ، دیکھیں جو پچھلی قوموں کے قصے اللہ سبحانہ تعالیٰ بتاتے ہیں، اللہ سبحانہ تعالیٰ کا غضب جو ہم دیکھ رہے ہیں، اتنی آیات سے ہم پڑھ رہے ہیں، تو ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ یا رب العالمین ہمیں عمل کرنے والا بنا دے۔ اسی لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی یہ فرمایا تھا اپنی بیٹی فاطمہ کے لیے بھی کہ اے میری بیٹی عمل کرو، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمارے لیے آسانیاں کر دے، آمین ثم آمین۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ سورۃ مریم میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمیں کیا احکامات دیے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے۔ کاف ہا یا عین صاد حروف مقطعات ہیں، اور اس کی اصل اللہ سبحانہ تعالیٰ ہی جانتے ہیں۔ اور آیت نمبر 2، ذکر ہے رحمت کا تیرے رب کی اپنے بندے زکریا پر، جب پکارا اس نے اپنے رب کو دبی آواز میں، کہا اس نے میرے رب یقیناً کمزور ہو گئی ہیں ہڈیاں میری، اور بھڑک اٹھا ہے میرا سر بڑھاپے سے، اور نہیں رہا میں تجھ سے دعا مانگ کر میرے رب کبھی بھی محروم، اور یقیناً میں ڈرتا ہوں اپنے بھائی بندوں سے اپنے بعد، اور ہے میری بیوی بانج، تو عطا فرما مجھے اپنے پاس سے ایک وارث، جو وارث ہو میرا اور میراث پائے اولاد یعقوب سے، اور بنا اسے میرے رب پسندیدہ۔ اے زکریا یقیناً ہم بشارت دیتے ہیں تجھ کو ایک لڑکے کی جس کا نام ہوگا یحییٰ، نہیں بنایا ہم نے اس کا اس سے پہلے کوئی ہم نام۔ اب یہاں پہ دیکھیے کہ حضرت زکریا جو تھے،
हजरत मरियम अलैहिस्सलाम की कफालत कर रहे थे ना, तो एक दफा वो उनके पास जाते हैं, देखते हैं कि वहां पे बेमौसमी फल हैं, तो पूछते हैं कि ए मरियम ये कहाँ से आए? तो हजरत मरियम अलैहिस्सलाम कहती हैं कि मुझे नहीं पता, ये मेरे रब की तरफ से मुझे आते हैं। तो वहीं पे हजरत जकरिया कहते हैं कि उन्होंने दुआ मांगी अल्लाह सुब्हानहू तआला से कि या रब्बुल आलमीन, जैसे आपने मरियम अलैहिस्सलाम को बेमौसमी फल दिए हैं, इसी तरह से मुझे भी औलाद अता कर जो मेरी वारिस बने। तो अब देखिए अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उनकी दुआ कबूल की और अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उनको यहया अलैहिस्सलाम की खुशखबरी दी। कहा उसने मेरे रब क्यों कर होगा मेरे यहाँ लड़का। अब देखिए यहाँ पे मजे की बात यह है कि खुद ही दुआ की है अल्लाह सुब्हानहू तआला से। अब जब दुआ कबूल हो गई तो फौरन अल्लाह सुब्हानहू तआला से फरमा रहे हैं कि कैसे ऐसे हो सकता है कि मेरे यहाँ लड़का पैदा हो, जबकि है मेरी बीवी बांझ और मैं पहुंच चुका हूँ बुढ़ापे में इंतहा की हद को। कहा इसी तरह होगा, फरमाया है तेरे रब ने ये मुझे आसान है, और मैं पैदा कर चुका हूँ तुझको इससे पहले और ना था तू कोई चीज। और आयत नंबर 10 में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं, कहा उसने मेरे रब मुकर्रर फरमा मेरे लिए कोई निशानी, फरमाया तेरे लिए निशानी है, ना बात कर सकेगा तू लोगों से 3 दिन रात सही सालिम होते हुए। और आयत नंबर 11, फिर निकल आया वो अपनी कौम के पास हुजरे से, तो इशारे से कहा उनसे कि तस्बीह करते रहो सुबह शाम। ए यहया थाम ले किताब को मजबूती से, और अता की हमने उसको दनाई लड़कपन में ही, और शफकत अपने पास से और पाकीज़गी, और था वो बड़ा परहेजगार और नेकी करने वाला अपने वालिदैन के साथ, और नहीं था वो सरकश नाफरमान। और सलाम हो उस पर जिस दिन वो पैदा हुआ और जिस दिन वो वफात पाएगा और जिस दिन उठाया जाएगा जिंदा करके। और आयत नंबर 16 में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं, और जिक्र कर किताब में मरियम का, जब किनारा कश हो गई वो अपने घर वालों से मकान के मशरकी तरफ, फिर कर लिया उसने उनकी तरफ से पर्दा, तो भेजा हमने उसकी तरफ अपना फरिश्ता, सो नमूदार हुआ वो ऐसी सूरत में कि उसके पास जैसे एक पूरा आदमी। बोली वो यकीनन मैं पनाह लेती हूँ रहमान की तुझसे, अगर है तू परहेजगार। कहा उसने कि दर हकीकत मैं भेजा गया हूँ तेरे रब की तरफ से, ताकि अता करूं तुझे पाकीज़ा लड़का। बोली वो क्यों कर होगा मेरे यहाँ लड़का, जबकि नहीं छुआ मुझे किसी मर्द ने और ना ही मैं बदकार हूँ। कहा उसने कि यूं ही होगा, फरमाया तेरे रब ने कि ये मुझे आसान है, और ताकि बनाऊं मैं एक निशानी लोगों के लिए और रहमत अपनी तरफ से, और है ये काम तयशुदा। अल्लाह अकबर। आप यहाँ पे देखिए कि कितना बड़ा इम्तिहान था मरियम अलैहिस्सलाम का, कि आगे आप किस्सा इनका पूरा पढ़ते जाएंगे तो आप देखें कि वो कंवारी थी, और अल्लाह सुब्हानहू तआला की तरफ से उनको जब ये इशारा होता है कि अब उनके यहाँ बेटा पैदा होगा, तो उसके बाद उनका क्या हाल होता है, और वो इस इम्तिहान में फिर कैसे पूरी उतरी। तो हामला हो गई वो, बस चली गई इसके साथ एक दूर की जगह, फिर ले आया उसे दर्देज़ाक खजूर के तने की तरफ, कहने लगी कि काश मैं मर चुकी इससे पहले और हो गई होती भूली बसरी। देखें कोई भी इंसान उस वक्त होता, और एक ऐसी औरत जो इतनी पाकबाज है, तो आप सोचिए कि उस इम्तिहान में वो क्या कहता। तो तब पुकारा उसने उसको उसके नीचे की जानिब से कि ना गमनाक हो, यकीनन जारी कर दिया है तेरे रब ने तेरे नीचे एक चश्मा, और हला अपनी तरफ खजूर के तने को, गिर पड़ेंगी तुझ पर खजूरें ताजा उम्दा। आजकल वैसे भी रमजान है, हम सभी बहुत खजूरें खाते हैं, लेकिन आप देखिए कि खजूरों में इतनी ताकत होती है कि हजरत मरियम अलैहिस्सलाम को अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमा रहे हैं कि क्योंकि बच्चा पैदा होने के बाद जैसे जो कमजोरी होती है उसको दूर करने के लिए भी उनको खजूरें खाने का हुक्म हुआ था। और आयत नंबर 36, तो खा और पी और ठंडी रख आंखें, फिर अगर तू देखे आदमियों में से किसी को तो कह दे कि बेशक मैंने नजर मानी है रहमान के लिए रोजे की, तो हरगिज नहीं कलाम करूंगी मैं आज के दिन किसी आदमी से। उस जमाने में देखिए कि ये भी रिवाज होता था कि चुप का रोजा लोग रख लेते थे, और आजकल जैसे हमारा रोजा होता है ना, ऐसे नहीं रोजा होता था। तो यही अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमा रहे हैं कि तुम कहना, अगर कोई भी तुम्हें कोई पूछेगा तो कहना कि मैंने चुप का रोजा रखा है। फिर ले आई वो उसको अपनी कौम के पास उठाए हुए, वो कहने लगे ए मरियम यकीनन तू कर लाई है बड़े गजब की चीज, ए बहन हारून की, ना था तेरा बाप बुरा आदमी और ना थी तेरी माँ बदकार। अल्लाह पर अब देखें बच्ची है वो अपने वापस आ रही है गाँव में, तो गाँव के लोग उसको कैसे कैसे ताने दे रहे हैं। तो इशारा किया उसने उसकी तरफ, वो बोले कि कैसे बात करें हम इससे जो है गोद का बच्चा। बोल उठा वो यकीनन मैं बंदा हूँ अल्लाह का, अता की है उसने मुझे किताब और बनाया है मुझे नबी, और बनाया है मुझे साहिब बरकत जहां कहीं मैं हूँ, और हुक्म दिया है उसने मुझे नमाज का और ज़कात का जब तक मैं जिंदा रहूं, और नेक सलूक करने वाला अपनी माँ के साथ, और नहीं बनाया है उसने मुझे सरकश बदबख्त। और सलाम हो मुझ पर जिस दिन मैं पैदा हुआ और जिस दिन मैं मरूंगा और जिस दिन उठाया जाऊंगा जिंदा करके। ये है ईसा इब्ने मरियम।
یہ بات ہے سچی اور جس میں کوئی شک نہیں ہے۔ اور آیت نمبر 35 میں نہیں ہے یہ اللہ کے لیے کہ بنائے کسی کو بیٹا، وہ پاک ہے، جب فیصلہ کرتا ہے کسی کام کا تو بس کہتا ہے اس کو کہ ہو جا اور وہ ہو جاتا ہے۔ بے شک اللہ رب ہے میرا اور رب ہے تمہارا، تو عبادت کرو اسی کی، یہی سیدھا راستہ ہے۔ پھر اختلاف کرنے لگے اہل کتاب کے فرقے آپس میں، سو خرابی ہے ان لوگوں کے لیے جنہوں نے کفر کیا حاضر ہونے کے وقت ایک بڑے دن کے۔ اور آیت نمبر 38، خوب سننے والے ہوں گے وہ اور خوب دیکھنے والے اس دن جب آئیں گے یہ ہمارے سامنے، لیکن یہ ظالم آج کھلی گمراہی میں ہے۔ اور ڈرا ان کو حسرت کے دن سے جب فیصلہ کر دیا جائے گا معاملے کا اور وہ غفلت میں پڑے ہوئے ہیں اور وہ ایمان نہیں لاتے ہیں۔ اور آیت نمبر 40، یقیناً ہم ہی وارث ہوں گے زمین کے اور جو کچھ اس پر ہے، اور ہماری ہی طرف اس کو لوٹنا ہوگا۔ اور ذکر کر اس کتاب میں ابراہیم کا، بے شک وہ تھا نہایت سچا نبی، جب کہا اس نے اپنے باپ سے، اے میرے باپ کیوں پوچھتا ہے تو ایسی چیز کو جو نہیں سنتے اور نہیں دیکھتے اور نہ کام آ سکے تیرے کچھ بھی۔ اے میرے باپ، یقیناً میرے پاس آیا ہے ایسا علم جو نہیں ملا تجھ کو، تو پیروی کر میری، میں لے چلوں گا تجھے سیدھی راہ پر۔ اور آیت نمبر 44، اے میرے باپ نہ پوجا کر شیطان کی، بے شک شیطان ہے رحمان کا بڑا نافرمان۔ اے میرے باپ یقیناً میں ڈرتا ہوں کہ آ پکڑے تجھ کو عذاب رحمان کی طرف سے تو ہو جائے گا تو شیطان کا ساتھی۔ اس نے کہا، کیا پھر گیا ہے تو میرے معبودوں سے اے ابراہیم؟ اگر نہ تو باز آئے گا تو میں ضرور سنسار کر دوں گا تجھے، اور دور ہو جا تو مجھ سے ہمیشہ کے لیے۔ اور آیت نمبر 47، کہا اس نے، سلام ہو تجھ پر، ابھی بخشش مانگوں گا میں تیرے لیے اپنے رب سے، بے شک وہ ہے مجھ پر نہایت مہربان۔ اور میں کنارہ کرتا ہوں تجھ سے اور جن کو پکارا کرتے ہو تم اللہ کے سوا، اور پکاروں گا میں اپنے رب کو، امید ہے کہ نہیں رہوں گا میں پکار کر اپنے رب کو محروم۔ پھر جب ہو گیا وہ علیحدہ ان سے اور جن کی وہ عبادت کرتے تھے اللہ کے سوا، عطا کی ہم نے اس کو اسحاق اور یعقوب، اور ہر ایک کو بنایا ہم نے نبی۔ اور آیت نمبر 50، اور عطا کیا ہم نے بہت ان کو اپنی رحمت سے، اور ہم نے کیا ان کا ذکر جمیل بہت بلند۔ اور ذکر کر اس کتاب میں موسیٰ کا، بے شک وہ تھا برگزیدہ اور تھا رسول اور نبی۔ اور آیت نمبر 52، اور پکارا ہم نے اس کو طور کی داہنی جانب سے، اور ہم نے تقرب عطا کیا اس کو ہم کلامی کے لیے، اور عطا کیا اسے اپنی مہربانی سے اس کا بھائی ہارون نبی بنا کر۔ اور ذکر کر اس کتاب میں اسماعیل کا، بے شک وہ تھا ایک سچا وعدے کا اور تھا رسول اور نبی، اور وہ حکم کرتا تھا اپنے گھر والوں کو نماز کا اور زکوٰۃ کا، اور تھا اپنے رب کے نزدیک پسندیدہ۔ اور ذکر کر اس کتاب میں ادریس کا، بے شک وہ تھا نہایت ہی سچا نبی، اور اٹھا لیا تھا ہم نے اس کو ایک بلند مقام پر۔ یہ ہیں وہ لوگ انعام فرمایا اللہ نے جن پر نبیوں میں، اولاد آدم میں سے، اور ان میں سے جن کو سوار کیا ہم نے نوح کے ساتھ، اور اولاد میں سے ابراہیم اور یعقوب کی، اور ان میں سے جن کو ہم نے ہدایت دی اور جن کو برگزیدہ کیا۔ جب پڑھی جاتی تھی ان کے سامنے آیات رحمان کی تو گر پڑتے تھے سجدے میں اور روتے تھے۔ یہ آیت سجدہ بھی ہے۔ پھر جانشی ہوئے اس کے بعد نہ خلف، جنہوں نے ضائع کر دیا نماز کو اور پیچھے لگے خواہشات نفسانی کے، سو عنقریب ان کو ملے گی گمراہی کی سزا۔ مگر جس نے توبہ کی اور ایمان لایا اور عمل کیے نیک، تو ایسے لوگ داخل ہوں گے بہشت میں، اور نہ ظلم کیا جائے گا ان پر ذرا بھی۔ باغات ہمیشہ کے جن کا وعدہ کیا ہے رحمان نے اپنے بندوں سے، بے شک ہے اس کا وعدہ پورا ہونے والا۔ اور آیت نمبر 62 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں، نہ سنیں گے وہ اس میں بےہودہ کلام سوائے سلام کے، اور ان کے لیے ان کا رزق ہوگا اس میں صبح اور شام۔ یہی وہ جنت ہے جس کا وارث بنائیں گے ہم اپنے بندوں میں سے اس کو جو ہوگا پرہیزگار۔ اور کہا فرشتوں نے، نہیں اتر سکتے ہم مگر حکم سے تیرے رب کے، اسی کا ہے جو کچھ ہمارے آگے ہے اور جو کچھ ہمارے پیچھے ہے اور جو کچھ درمیان میں ہے اس کے، اور نہیں ہے تیرا رب بھولنے والا۔ رب ہے آسمان اور زمین کا اور جو کچھ ان دونوں کے درمیان ہے، تو عبادت کر اسی کی اور ثابت قدم رہ اس کی عبادت پر۔ کیا تو جانتا ہے کوئی اس کا ہم نام؟ اور آیت نمبر 66 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اور کہتا ہے انسان کہ کیا جب میں مر جاؤں گا تو پھر ضرور نکالا جاؤں گا زندہ کر کے؟ تو کیا نہیں یاد کرتا انسان کہ یقیناً ہم نے پیدا کیا تھا اس کو پہلے بھی، نہ تھا وہ کچھ بھی چیز، سو قسم ہے تیرے رب کی کہ یقیناً جمع کریں گے ہم ان کو اور شیاطینوں کو، پھر یقیناً حاضر کریں گے ہم ان کو جہنم کے گرد گھٹنوں کے بل گرے ہوئے۔ اللہ اکبر، ربنا لا تجعلنا منہم، پھر ضرور کھینچ نکالیں گے ہم ہر گروہ میں سے ایسوں کو جو تھے زیادہ سخت رحمان کے مقابلے میں سرکشی میں۔ اللہ اکبر۔ اور آیت نمبر 70 اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں، پھر یقیناً ہم خوب واقف ہیں ان لوگوں سے جو زیادہ مستحق ہیں اس میں داخل ہونے کے۔ اور آیت نمبر 71، اور نہیں
तुम में से कोई मगर उसे गुजरना होगा उस पर से, ये तेरे रब पर लाजिम है तयशुदा। अल्लाह अकबर। यहाँ पे पुलसरात की बात हो रही है कि हर एक को दोजख के ऊपर ही पुलसरात होगी ना, तो हर एक को उसके ऊपर से गुजरना होगा। फिर नजात देंगे हम उनको जो मुत्तकी हैं, और छोड़ देंगे जालिमों को इसमें घुटनों के बल गिरा हुआ। और जब पढ़ी जाती है उनके सामने हमारी आयतें, वो जिन्होंने कुफर किया इनसे जो ईमान लाए कि किसके फरीक बेहतर है मुकाम में और उम्दा मजलिस के एतबार से, और कितनी ही हलाक कर दी हमने इनसे पहले उम्मतें, वो कहीं बेहतर थे समान और नुमाइश में। कह दीजिए कि वो जो है गुमराही में पड़ा हुआ तो ढील दे दिया जाता है उसे रहमान खूब ढील, यहाँ तक कि जब वो देख लेंगे वो जिसका वादा किया जाता था उनसे, ख्वा अजाब और ख्वा क्यामत का दिन, तो वो जान लेंगे कि कौन है वो बड़ा है जिसका मुकाम, और कौन है जो कमजोर है लश्कर में। और आयत नंबर 76 में अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं, और देता है अल्लाह उन लोगों को जो हदायत पर हैं मजीद हदायत, और बाकी रह जाने वाली है नेकियां जो बेहतर है तेरे रब के नजदीक सिले के लिहाज से और बेहतर है अंजाम के एतबार से। क्या देखा तूने उस शख्स को जिसने कुफर किया हमारी आयतों का और कहने लगा कि मैं जरूर दिया जाऊंगा माल और औलाद। क्या खबर पाली है उसने गायब की, या ले लिया है उसने रहमान से कोई अहद? हरगिज नहीं। हम लिखते जाते हैं उसको जो ये कहता है, और बढ़ाते जाएंगे हम उसके लिए अजाब को आहिस्ता आहिस्ता। आयत नंबर 80 में अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं, और वारिस होंगे हम उसके जो ये कहता है, और ये आएगा हमारे सामने अकेला अकेला। और आयत नंबर 81, और बना लिए हैं उन्होंने अल्लाह के सिवा और माबूद ताकि हो वो इनके लिए मौजब इज्जत। हरगिज नहीं, वो इनकार करेंगे उनकी इबादत का और हो जाएंगे इनके मुखालिफ। आयत नंबर 83, क्या नहीं देखा तूने कि छोड़ रखा है हमने शैतानों को काफरों पर, वो उकसाते हैं उनको ज्यादा, तो ना अजलत कर उन पर अजाब की। दर हकीकत गिन रहे हैं हम उनके लिए गिनती के दिन, जिस दिन जमा करेंगे हम मुत्तकियों को रहमान के सामने बतौर मेहमान। अल्लाह अकबर। या अल्लाह हमें इन मुत्तकियों में शामिल रखना। और अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं जो मुजरिम होंगे उनका क्या हाल होगा कि हाँक ले जाएंगे हम मुजरिमों को दोजख की तरफ, प्यास से ना इख्तियार रखेंगे ये सिफारिश का मगर जिसने ले लिया होगा रहमान से इकरार। और कहते हैं कि बना लिया रहमान ने बेटा, यकीनन घर लाए हो तुम एक सख्त बेहुदा बात। करीब है कि आसमान फट पड़े इससे और शक हो जाए जमीन और गिर पड़े पहाड़ पारा पारा होकर, कि तजवीज किया उन्होंने रहमान के लिए बेटा, और नहीं शयान रहमान के लिए कि वो बनाए किसी को बेटा। और आयत नंबर 93 में अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं कि नहीं है कोई जो है आसमान और जमीन में मगर आएगा रूबरू रहमान के बतौर बंदा। यकीनन अहाता कर रखा है उसने उनका और शुमार कर रखा है उनका गिन गिन कर, और ये सब हाजिर होंगे उसके सामने क़यामत के दिन अकेले अकेले। यकीनन वो लोग जो ईमान लाए और करते रहे नेक अमाल, अनकरीब पैदा करेगा उनके लिए रहमान दिलों में मोहब्बत। दर हकीकत हमने आसान कर दिया ये कुरान तेरी जुबान में ताकि तू खुशखबरी पहुंचा दे उसके जरिए से मुत्तकियों को, और डर सुना दे इससे उन लोगों को जो झगड़ालू हैं। अब देखिए अल्लाह सुब्हानहू व तआला खुद फरमा रहे हैं कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने ये कुरान आसान बना दिया, तो हमें शैतान हर वक्त यही बकाता रहता है कि बड़ा मुश्किल है, तुम्हें समझ नहीं आनी है, तुम इसको बस ऐसे नाजरा पढ़ते रहो। उसको पता है कि जब इनको पढ़ना नहीं आएगा, जब ये समझ के नहीं पढ़ेंगे तो ये अमल नहीं करेंगे, और अगर इनको समझ आ गई तो फिर तो ये मुत्तकियों में शामिल हो जाएंगे ना। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला से ये दुआ करें कि या रब्बुल आलमीन हमें कुरान को समझ कर पढ़ने की आदत डाल दे, आमीन। और आयत नंबर 98 इस सूरह की आखिरी आया है, और कितनी ही हलाक कर दी हमने इनसे पहले उम्मतें, क्या पाता है तो उनमें से किसी एक की खबर या तू सुनता है उनके बारे में कोई भिनक। अल्लाह अकबर। कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं कि इतनी उम्मतें हमने हलाक कर दी जिन्होंने अल्लाह सुब्हानहू व तआला के अहकामात की नाफरमानी की थी, जिन्होंने रसूलों के पैगाम को झुटलाया था, तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने उनको कैसे अजाब में मुब्तला किया। यही इस कुरान में अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमें बार बार किस्से बता रहे हैं ताकि हम बच जाए। अब शुरू करते हैं हम सूरह तौहा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। तौहा हरूफ मुक़त्तात हैं और इसकी असल अल्लाह सुब्हानहू व तआला ही जानते हैं। मा अंज़लना अलैकल कुरआन लितश्का, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहीं नाजिल किया हमने तुम पर कुरान कि तुम मुशक्कत में पड़ जाओ। यहाँ पे देखिए अल्लाह सुब्हानहू व तआला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमा रहे हैं कि ये कुरान सिर्फ हदायत देने के लिए है। आपका पैगाम लोगों को इस कुरान के जरिए हदायत देना है। अगर वो नहीं मानते या आपकी बात का इनकार करते हैं तो आप अपने दिल पे इसका बोझ ना लें, आप बस मेरा पैगाम उन तक पहुंचा दें, मगर ये नसीहत है उसके लिए जो डरता है। ये नाजिल किया हुआ है उस जात की तरफ से पैदा किया जिसने जमीन को और बुलंद आसमानों को। और आयत नंबर 5, वो रहमान अर्श पर जलवा अफरोज हुआ,
उसी का है जो कुछ आसमान में है और जो कुछ जमीन में है और जो कुछ इन दोनों के दरमियान है और जो कुछ नीचे है मट्टी के। और अगर तुम पुकार कर कहो बात को, सो वो यकीनन जानता है आज तक कही हुई और निहायत पोशीदा बात को भी। और आयत नंबर 7, अल्लाह वो है कि नहीं है कोई माबूद सवाए इसके, उसी के लिए है नाम सब अच्छे। और आयत नंबर 9 में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि क्या तुझ तक पहुंची है खबर मूसा की, जब देखी उसने एक आग तो कहा अपने घर वालों से कि तुम ठहरो, यकीनन मैंने देखी है आग, शायद मैं ले आऊं तुम्हारे पास इसमें से एक अंगारा या मालूम कर सकूं आग के मकाम से रास्ता। फिर जब वो पहुंचा वहां तो पुकारा गया, ए मूसा बेशक मैं तेरा रब हूँ, तो उतार दे अपने जूते, बेशक तो मुकद्दस वादी में है तुआ की। और आयत नंबर 13, और मैंने तुझको मुंतखब कर लिया है तो सुन जो वही की जाए, बेशक मैं ही अल्लाह हूँ, नहीं कोई माबूद सवाए मेरे, तू किया कर मेरी इबादत और कायम कर नमाज मेरी याद के लिए। यकीनन क्यामत आने वाली है, मैं चाहता हूँ कि पोशीदा रखूं इसको ताकि बदला दिया जाए हर नफ्स को इसका जो वो करते हैं। अब यहाँ पे देखिए कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भी क्यामत का पूछते थे ना मुशरिकीन मक्का की, क्यामत कब आएगी, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने यहाँ पे उसका जवाब दे दिया ना कि यकीनन क्यामत आने वाली है, मैं चाहता हूँ कि पोशीदा रखूं इसको ताकि बदला दिया जाए हर नफ्स को इसका जो वो कोशिश करते हैं। आयत नंबर 16, तो ना रोक दे तुझको इसके यकीन से जो शख्स नहीं ईमान रखता इस पर और पैरवी करता है अपनी ख्वाहिशात की, फिर तू हलाक हो जाए। और क्या है ये तेरे दाएं हाथ में ए मूसा? उसने कहा कि ये है मेरी लाठी, टेक लगाता हूं मैं इससे और पत्ते झाड़ता हूं इससे अपनी बकरियों के लिए, और मेरे हैं इसमें कई और फायदे। फरमाया कि डाल दे इसे ए मूसा, तो उसने डाल दिया उसको, तो यकायक वो हो गया सांप दौड़ता हुआ। फरमाया कि पकड़ ले इसे और ना डर, हम लौटा देंगे इसको इसकी पहली हालत में, और दबा ले अपना हाथ अपनी बगल में, निकलेगा वो चमकता हुआ बगैर किसी ऐब के, ये निशानी है दूसरी, ताकि दिखाएं हम तुझको अपनी बड़ी निशानियों में से। जा फिरौन के पास, बेशक वो सरकश हो रहा है। कहा उसने, रब्बी शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली, कि ए मेरे रब खोल दे मेरे लिए मेरा सीना और आसान कर दे मेरे लिए मेरा काम, और खोल दे गिरा मेरी जुबान की ताकि वो समझ ले मेरी बात को, और मुकर्रर फरमा मेरे लिए वजीर मेरे घर वालों में से हारून को कि वो मेरा भाई है। मजबूत कर इससे मेरी कमर को और शरीक कर इसे मेरे काम में, ताकि तस्बीह करे हम तेरी कसरत से और जिक्र करे हम तेरा कसरत से, बेशक तू है हमको देखने वाला। फरमाया यकीनन तुझे दिया जाएगा जो तूने मांगा है ए मूसा, और यकीनन एहसान किया हमने तुझ पर एक बार और भी, जब इल्हाम किया था हमने तेरी माँ को जो इल्हाम करना था कि रख इसे संदूक में, फिर डाल दे इसको दरिया में, तो फेंक देगा इसको दरिया साहिल पर, उठा लेगा इसे जो है दुश्मन मेरा और है दुश्मन उसका। और डाल दी मैंने तुझ पर मोहब्बत अपनी तरफ से, और ताकि तू परवरिश पाए मेरी आंखों के सामने। जब चलती हुई गई तेरी बहन फिर कहने लगी, क्या पता बताऊं मैं तुम्हें इसका जो इसकी परवरिश करे, तो लौटा दिया हमने तुझको तेरी माँ के पास ताकि ठंडी हो उसकी आंखें और ना वो रंज करे, और कत्ल कर दिया तूने एक शख्स को तो निजात दी हमने तुझको गम से, और आजमाया हमने तुझको कई आजमाइशों से। फिर ठहरा रहा तू कई साल अहले मदियन में, फिर आ पहुंचा तू एक अंदाजे पर ए मूसा। और आयत नंबर 41 में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं, और बना लिया मैंने तुझको अपने काम के लिए, जा तू और तेरा भाई मेरी निशानियां लेकर और ना सुस्ती करना मेरे जिक्र में, जाओ दोनों फिरौन के पास, यकीनन वो सरकश है। फिर कहना तुम दोनों इससे नरमी की बात, शायद के गौर करे और डर जाए। दोनों कहने लगे कि हमारे रब यकीनन हमें खौफ है कि वो ज्यादती करने लगे हम पर, या ये कि सरकश हो जाए। फरमाया कि मत डरो, यकीनन मैं तुम दोनों के साथ हूँ, कि सुनता भी हूँ और देखता भी हूँ। तो जाओ उसके पास और कहो कि हम रसूल हैं तेरे रब के, तो भेज दे हमारे साथ बनी इसराइल को, और ना पहुंचा उन्हें अजाब, बेशक हम ले आए हैं तेरे पास निशानी तेरे रब की तरफ से, और सलामती हो उस पर जिसने इत्तबा की हदायत की। अब यहाँ पे देखिए कि बनी इसराइल कौन थे जिनके बारे में मूसा अलैहिस्सलाम फिरौन से कह रहे हैं कि इनको मेरे साथ भेज दे। ये वही लोग हैं जो हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के जमाने में उनके भाई आके मिस्र में आबाद हुए थे, तो आहिस्ता आहिस्ता वो कौम वहां पे आबाद हुई, फिर उनके बच्चे पैदा हुए, फिर उनका कुंबे कबीले वहां बनना शुरू हो गए। आहिस्ता आहिस्ता वो अखलाकी लिहाज से इतने कमजोर हो गए थे कि फिरौन ने उन लोगों को अपना गुलाम बना लिया था। तो अब वही लोग हैं जिनको अल्लाह सुब्हानहू तआला निजात देने के लिए मूसा अलैहिस्सलाम को भेजते हैं। बेशक वही की गई है हमारी तरफ के अजाब होगा उस पर जो झुटलाए और मुंह फेरे। कहा उसने, किसने? फिरौन ने कहा कि कौन है तुम दोनों का रब ए मूसा?
کہا کہ ہمارا رب وہ ہے جس نے عطا کی ہے ہر چیز کو اس کی شکل و صورت، پھر اس کو راہ دکھائی۔ کہا اس نے تو کیا حال ہوا پہلی قوموں کا؟ کہا اس نے ان کا علم میرے رب کے پاس ہے ایک کتاب میں، نہ غلطی کرتا ہے میرا رب اور نہ ہی بھولتا ہے۔ وہی ہے جس نے بنایا تمہارے لیے زمین کو فرش، اور بنا دیے اس نے تمہارے لیے اس میں راستے، اور برسایا آسمان سے پانی، پھر نکالے ہم نے اس سے جوڑے نباتات کے طرح طرح کے۔ کھاؤ تم اور چراؤ اپنے مویشیوں کو، بے شک اس میں بہت نشانیاں ہیں عقل والوں کے لیے۔ اور آیت نمبر 55 کہ اسی سے پیدا کیا ہم نے تم کو، اور اسی میں ہم تمہیں لٹائیں گے، اور اسی سے نکالیں گے ہم تمہیں دوسری مرتبہ۔ اور بے شک ہم نے دکھائی اس کو اپنی نشانیاں ساری، مگر اس نے تکذیب کی اور انکار کیا۔ کس نے؟ فرعون نے۔ کہا اس نے کیا آیا ہے تو ہمارے پاس تاکہ نکال دے ہمیں ہمارے ملک سے اپنے جادو کے ذریعے اے موسیٰ؟ اور آیت نمبر 58 تو ہم ضرور لائیں گے تیرے مقابل جادو ایسا ہی، تو مقرر کر ہمارے اور اپنے درمیان ایک وقت کے نہ خلاف کرے اس کے ہم اور نہ تو۔ فرعون نے کہ وعدہ ہے تیرے لیے یوم زینت کا، اور یہ کہ اکٹھے ہو جائیں لوگ دن چڑھے۔ تو لوٹ گیا فرعون، پھر جمع کرنے لگا اپنی تدبیر، پھر موجود ہوا۔ اور آیت نمبر 61 کہا ان سے، کن سے؟ جادوگروں سے، موسیٰ نے بربادی ہو تمہاری، نہ گھڑو اللہ کے بارے میں جھوٹ، وہ ہلاک کر دے گا تمہیں عذاب سے، اور یقیناً نامراد رہا وہ جس نے جھوٹ باندھا۔ تو وہ جھگڑنے لگے اپنے معاملات میں آپس میں، اور چپکے چپکے کرنے لگے مشورے، کہنے لگے وہ کہ یقیناً یہ دونوں جادوگر ہیں، چاہتے ہیں کہ نکال دے تم کو تمہارے ملک سے اپنے جادو کے ذریعے، اور نابود کر دے تمہارے طریقے زندگی کو جو کہ مثالی زندگی ہے۔ تو تم اکٹھی کر لو اپنی تدبیریں، پھر آؤ قطار باندھ کر، اور یقیناً فلاح پا گیا وہ جو آج کے دن غالب رہا۔ کہنے لگے وہ اے موسیٰ یا تو یہ کہ تو ڈال، یا یہ کہ ہم ہوں پہلے ڈالنے والے۔ کہا اس نے، کس نے؟ موسیٰ علیہ السلام نے، بلکہ تم ہی ڈالو۔ تو یکا یک ان کی رسیاں اور ان کی لاٹیاں محسوس ہونے لگی ایسے ان کے جادو کے اثر سے کہ وہ دوڑ رہی ہیں۔ اور آیت نمبر 67 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ پھر محسوس کیا اپنے دل میں موسیٰ نے خوف، ہم نے کہا نہ خوف کر، بلا شبہ تو ہی غالب ہوگا، اور ڈال جو ہے تیرے دائیں ہاتھ میں کہ نگل جائے گا جو کچھ انہوں نے بنایا ہے، بلا شبہ جو کچھ انہوں نے بنایا ہے فریب ہے جادوگر کا، اور نہ فلا پائے گا جادوگر جہاں سے بھی وہ آئے۔ اور آیت نمبر 70 تو گر پڑے جادوگر سجدے میں، کہنے لگے کہ ہم ایمان لائے رب پر، ہارون اور موسیٰ کے۔ کہا اس نے کہ تم ایمان لائے ہو اس پر بیشتر اس کے کہ میں اجازت دوں تمہیں۔ یہ کون کہہ رہا ہے؟ فرعون کہہ رہا ہے بے شک وہ تمہارا بڑا ہے اور وہ جس نے سکھایا ہے تم کو جادو، اور سو میں ضرور کٹوا دوں گا تمہارے ہاتھ اور تمہارے پاؤں مخالف سم سے، اور ضرور سولی چڑھا دوں گا تم کو کھجوروں کے تنے پر، اور تم کو ضرور معلوم ہوگا کہ ہم میں سے کس کا زیادہ سخت عذاب ہے اور دیر تک رہنے والا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہرگز نہیں ترجیح دیں گے ہم تجھ کو اس پر جو آ گئی ہے ہمارے پاس واضح نشانیاں، تو کر گزر جو کچھ تو کرنا چاہتا ہے، صرف تو کر سکتا ہے فیصلہ اسی دنیا کی زندگی میں۔ یقیناً ہم ایمان لے آئے اپنے رب پر تاکہ وہ معاف کر دے ہمارے گناہوں کو، اور اسے بھی مجبور کیا تو نے ہم کو جس پر، یعنی جادو پر، اور اللہ سب سے بہتر اور ہمیشہ باقی رہنے والا ہے۔ اور آیت نمبر 74 بے شک جو آئے گا اپنے رب کے پاس مجرم ہو کر تو یقیناً اس کے لیے جہنم ہے، نہ وہ مرے گا جس میں اور نہ ہی وہ جیے گا، اور جو آئے گا اس کے روبرو ایمان والا ہو کر اور کیے ہوں گے اس نے نیک اعمال، تو یہی لوگ ہیں جن کے ہوں گے درجات بلند۔ اور آیت نمبر 76 اور باغ ہوں گے ہمیشہ رہنے کے، بہ رہی ہوں گی جن کے نیچے نہریں، رہیں گے وہ ہمیشہ ان میں، اور یہ بدلہ ہے اس شخص کا جس نے پاکیزگی اختیار کی۔ اور یقیناً وہی کی ہم نے موسیٰ کی طرف کے رات کو نکل لے جا میرے بندوں کو، پھر عصا مار کر بنا اس کے لیے راستہ سمندر میں خشک، نہ خوف ہو تجھ کو پکڑے جانے کا اور نہ ڈر ہو تجھ کو غرق ہونے کا۔ پھر تعاقب کیا ان کا فرعون نے اپنے لشکر کے ساتھ، تو ڈھانپ لیا ان کو سمندر کی موجوں نے، جیسا کہ انہیں ڈھانپ لیا ڈبو دیا۔ اور آیت نمبر 79 اور گمراہ کر دیا فرعون نے اپنی قوم کو اور نہ سیدھے راستے پر ڈالا۔ اے بنی اسرائیل یقیناً نجات دی ہم نے تم کو تمہارے دشمن سے، اور حاضری کا وقت مقرر کیا کوہ طور کے دانی جانب، اور نازل کیا تم پر من و سلوہ۔ کھاؤ پاکیزہ چیزوں میں سے جو ہم نے تم کو عطا کی ہیں، اور نہ سرکشی کرنا اس معاملے میں، ورنہ واقع ہوگا تم پر میرا غضب، اور وہ جس پر واقع ہوا میرا غضب تو یقیناً وہ ہلاک ہوا۔ اور آیت نمبر 82 اور یقیناً میں غفار ہوں اس کے لیے جو توبہ کرے اور ایمان لائے اور کرے نیک عمل، پھر سیدھے راستے پر چلے۔ دیکھیں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ساری ڈیٹیل بتا دی۔ نمبر 1 یہ کہ وہ کیوں غفار ہے، کہ جو توبہ کرے، جو ایمان لائے
اور پھر وہ نیک عمل کرے اور پھر وہ سیدھے راستے پر چلے. ایسا نہیں ہے کہ بس لا الہ الا اللہ کہہ دیا, اسلام میں داخل ہو گئے, منہ سے کہہ دیا میں مسلمان ہوں, اور پھر عمل دیکھو کیا کرتے ہیں. اب آیت نمبر 83 میں اتنی پیاری بات لگتی ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں, اور کیا چیز تجھے جلدی لائی اپنی قوم سے اے موسیٰ, کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کوہ طور پہ بلایا تھا نا, تو حضرت موسیٰ وقت سے پہلے ہی وہاں چلے گئے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جب ان سے پوچھا کہ تم کیوں جلدی آگے ہو, عرض کیا کہ وہ آ رہے ہیں میرے پیچھے اور میں نے جلدی کی تیری طرف میرے رب تاکہ تو راضی ہو جائے. فرمایا تو بے شک ہم نے آزمائش میں ڈالا ہے تیری قوم کو تیرے پیچھے اور گمراہ کر دیا ان کو سامری نے. اب ہوا کیا تھا کہ جب حضرت موسیٰ کوہ طور پہ تھے تو پیچھے سے ان کی قوم نے, سامری ایک شخص تھا جو ان کی قوم میں رہتا تھا, اسی کو انہوں نے کچھ زیور اپنے دیے تھے, اس نے بچڑا بنا دیا جس کی وہ پوجا کرنے لگے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے وہیں پہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو یہ بتا دیا تھا. تو لوٹا موسیٰ اپنی قوم کی طرح غصے میں بھرا ہوا اور غمگین. کہا اس نے اے میری قوم, کیا نہیں وعدہ کیا تھا تم سے تمہارے رب نے ایک اچھا وعدہ؟ کیا پھر طویل ہو گئی تھی تم پر مدت, یا تم نے چاہا کہ نازل ہو تم پر غضب تمہارے رب کی طرف سے, تو تم نے خلاف کیا مجھ سے جو تم نے وعدہ کیا تھا. اب یہاں پہ دیکھیے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم جو تھی نا, انہوں نے اپنی آنکھوں سے اتنا بڑا معجزہ دیکھا تھا کہ سمندر 2 حصوں میں پھٹ گیا تھا. اور یہ اتنا بڑا معجزہ کے بعد جب وہ وادی تیہ میں آتے ہیں اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کوہ طور پہ جاتے ہیں, پھر پیچھے سے بچڑے کو خدا بنا لیا. تو اب یہاں پہ دیکھیے وہ کہنے لگے, نہیں خلاف کیا ہم نے تجھ سے جو وعدہ کیا تھا اپنے اختیار سے, بلکہ ہم اٹھائے ہوئے تھے بوجھ لوگوں کے زیورات کا, تو اتار پھینکا ہم نے اس کو اور اسی طرح ڈال دیا سامری میں. اب ہوا کیا تھا کہ کیونکہ یہ لوگ جب وہاں پہ رہتے تھے مصر میں, تو لوگوں کو یہ پتا تھا کہ یہ بڑے ایماندار لوگ ہیں, تو ان کے پاس اپنی ایمانتیں رکھتے تھے. جب یہ فوراً نکلے راتوں رات وہاں سے, تو ان کے پاس لوگوں کے کچھ زیور تھے جس کا انہوں نے یہ کہا کہ ہمارے پاس کچھ زیور تھے جو ہم نے سامری کو دے دیے, تو اس نے اس کا بچڑا بنا دیا. اور آیت نمبر 88, پھر نکال لایا وہ ان کے لیے ایک بچڑے کا دھڑ جس میں تھی گائے کسی آواز, تو وہ کہنے لگے کہ یہی تمہارا معبود ہے اور معبود ہے موسیٰ کا, مگر وہ بھول گیا ہے. کہ موسیٰ علیہ السلام تو کوہ طور پہ جا کے بھول ہی گئے ہیں واپس آنا, تو اس لیے تم اب اسی کو ہی اپنا خدا بنا لو. آیت نمبر 89, تو کیا نہیں دیکھتے یہ کہ نہیں جواب دیتا وہ ان کو کسی بات کا, اور نہ ہی اختیار رکھتا ہے ان کے نقصان کا اور نہ ہی نفع کا. اور یقیناً کہا تھا ان سے ہارون نے پہلے ہی, اے میری قوم در حقیقت تم فتنے میں ڈالے گئے ہو اس کے ذریعے, اور یقیناً تمہارا رب رحمان ہے, تو پیروی کرو میری اور مانو میرا حکم. وہ کہنے لگے کہ ہرگز ہم جدا نہ ہوں گے اس کی پرستش سے حتیٰ کہ لوٹ آئے ہمارے پاس موسیٰ علیہ السلام. اور آیت نمبر 92, کہا موسیٰ نے کہ اے ہارون, کس چیز نے روکا تھا تجھ کو جب تو نے ان کو دیکھا تھا کہ گمراہ ہو گئے ہیں, کہ نہ پیروی کرے تو میری, پس کیا خلاف ورزی کی تو نے میرے حکم کی. اس نے کہا اے میری ماں جائے, نہ پکڑ میری داڑھی سے اور نہ میرے سر سے, یقیناً میں ڈرا کہ تو کہے گا کہ تفرقہ ڈال دیا تو نے بنی اسرائیل کے درمیان, اور نہ ملحوظ رکھ میری بات کو. اس نے کہا تو کیا معاملہ ہے تیرا اے سامری. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے سامری سے پوچھا کہ تمہارا کیا معاملہ ہے, تم نے یہ کیوں کیا؟ اس نے کہا کہ میں نے دیکھی وہ چیز, نہ دیکھا انہوں نے جس کو, تو بھر لی میں نے ایک مٹھی فرشتے کے قدموں سے, پھر اس کو ڈال دیا اور اسی طرح سمجھایا مجھے میرے نفس نے. اب یہ بہانہ کر رہا تھا تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے سامنے کہ میرے سے غلطی ہو گئی ہے, میں نے اس وجہ سے ایسے کیا ہے. اور آیت نمبر 97 میں کہا موسیٰ نے کہ جا بس یقیناً تیرے لیے زندگی میں یہ ہے کہ کہتا رہے کہ نہ چھونا مجھے, یہ اس کی سزا تھی. اور یقیناً تیرے لیے ایک وعدہ ہے, ہرگز نہ جو تجھ سے ٹل سکے گا. اور دیکھ اپنے معبودوں کی طرف, وہ رہتا تھا تو جس پر جمع ہوا, ضرور ہم جلا دیں گے اس کو, پھر یقیناً بکھیر دیں گے اس کو دریا میں ریزہ ریزہ کر کے. در حقیقت تمہارا معبود اللہ ہے, وہ کہ نہیں ہے کوئی معبود اس کے سوا, محیط ہے ہر چیز پر اس کا علم. اور آیت نمبر 99 اسی طرح بیان کرتے ہیں ہم تجھ سے خبریں ان واقعات کی جو گزر چکے ہیں, اور ہم نے عطا فرمائی ہے تجھے اپنے پاس سے نصیحت, اور جو منہ پھیرے گا اس سے تو یقیناً وہ اٹھائے گا قیامت کے دن بڑا بوجھ, رہیں گے وہ اس میں, برا ہوگا ان کے لیے قیامت کے دن یہ بوجھ. اور آیت نمبر 102, جس دن پھونکا جائے گا سور میں, اور اکٹھا کریں گے ہم مجرموں کو اس دن کہ ان کی آنکھیں پتھرائی ہوں گی, اور وہ کہیں گے آہستہ آہستہ آپس میں کہ نہیں رہے ہو تم مگر 10 دن, ہم خوب جانتے ہیں جو باتیں یہ کریں گے. جب کہے گا ان سے سب سے اچھی راہ دکھانے والا کہ نہیں رہے ہو تم مگر 1 دن, اور دریافت کرتے ہیں تجھ سے پہاڑوں کے بارے میں, سو کہہ دو کہ بکھیر دے گا ان کو میرا رب ریزہ ریزہ کر کے, پھر چھوڑ دے گا اس زمین کو میدان چٹیل, نہ دیکھے گا تو اس میں نشیب و فراز. اس دن پیچھے چلیں گے وہ پکارنے والے کے, نہ انحراف کر سکیں گے اس سے, اور پست ہو جائیں گی آواز رحمان کے سامنے, تو نہ سنے گا تو مگر ایک ہلکی آواز. آیت نمبر 109,
उस दिन ना फायदा देगी शफात मगर उसकी, इजाजत दे जिसे रहमान और पसंद फरमाए उसकी बात भी। वो जानता है उसको जो कुछ उनके आगे है और जो कुछ उनके पीछे है, और नहीं अहाता कर सकते वो इसका अपने इल्म से। झुक जाएंगे चेहरे उस जिंदा और कायम के रूबरू, और यकीनन नामुराद रहा वो जिसने बोझ उठाया जुल्म का। और जो करेगा नेक अमाल और होगा वो मोमिन, तो ना खौफ होगा उसको जुल्म का और ना ही वो नुकसान उठाएगा। और इसी तरह नाजिल किया हमने इसको कुरान अरबी और तरह तरह से बयान कर दी है, इसमें तंबीहात, शायद को वो परहेजगार बने या पैदा कर दे ये उसके लिए कोई नसीहत। और आयत नंबर 114, तो आली कदर है अल्लाह जो बादशाह है हकीकी, और ना जल्दी किया कर कुरान पढ़ने में इससे पहले कि पूरी पहुंच जाए तुझ तक इसकी वही, और दुआ कर रब्बी जिदनी इल्मा, कि अल्लाह मेरे इल्म में इजाफा कर। और बेशक हमने अहद लिया था आदम से इससे पहले, तो वो उसे भूल गया और ना पाया हमने इसमें अज़्म। और जब कहा हमने फरिश्तों को कि सजदा करो आदम को, तो सजदा किया सबने सिवाय इब्लीस के, उसने इनकार किया। तो हमने कहा ए आदम, यकीनन ये दुश्मन है तेरा और तेरी बीवी का, तो ना निकलवा दे ये तुम दोनों को बहिश्त से, फिर तू पड़ जाएगा तकलीफ में। यकीनन तेरे लिए ये है कि ना भूखा होगा तू इसमें और ना ही नंगा, और यकीनन ये कि ना प्यासा रहेगा इसमें और ना ही धूप में। और फिर वसवसा डाला इस पर शैतान ने, उसने कहा ए आदम, क्या मैं तुझको बताऊं ऐसा दरख्त दे जो तुझे हमेशगी की जिंदगी और बादशाहत के नाज़ाइल हो। सो खा लिया दोनों ने इसमें से, तो जाहिर हो गई इन दोनों पर उनकी शर्मगाहें, और लगे वो ढांपने अपने ऊपर बहिश्त के पत्ते। और नाफरमानी की आदम ने अपने रब की, बस वो बेराह हो गया। फिर नवाजा उसको उसके रब ने, और तौबा कबूल फरमाई उसकी और सीधी राह बताई। अब यहाँ पे देखिए, अक्सर ये बात होती है कि आदम अलैहिस्सलाम से गलती हुई तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उसको माफ कर दिया, और इब्लीस से भी गलती हुई तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उसको कहा कि निकल जा तू यहाँ से और तू मरदूद है। हुआ क्या था कि इब्लीस से जब गलती हुई तो इब्लीस ने अपनी गलती पे तौबा नहीं की है, और वो अकड़ा रहा उस पे, और बार बार ये कहता रहा कि ये तूने मिट्टी से बनाया और मुझे तो तुमने स्मोकलेस फायर से बनाया है, मैं इसको सजदा कैसे करूं। देखिए, इब्लीस ने एक सजदे से इनकार किया था। कभी आपने सोचा है कि अल्लाह अकबर, कि हम कितने सजदे आराम से छोड़ देते हैं। और आदम अलैहिस्सलाम से जब गलती हुई तो आदम अलैहिस्सलाम ने फौरन अल्लाह सुब्हानहू तआला से तौबा की, और अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उनकी तौबा कबूल की और नबूवत बख्श दी। और आयत नंबर 123 में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि फरमाया उसने कि नीचे उतर जाओ तुम दोनों। किसने? अल्लाह सुब्हानहू तआला ने। यहाँ से इकट्ठे तुम में से बास बास के दुश्मन होंगे, फिर अगर आए तुम्हारे पास मेरी तरफ से हदायत, तो जो पैरवी करेगा मेरी हदायत की तो ना वो गुमराह होगा और ना तकलीफ में पड़ेगा। अब देखिए, अल्लाह सुब्हानहू तआला ने आदम अलैहिस्सलाम से ये नहीं कहा कि जन्नत तो आपने देख ली है, और अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उनको क्रिएट भी अपने हाथ से किया था, तो अब जाओ दुनिया में तुम जो अमल करोगे उसका तुमसे क़यामत के दिन हिसाब लिया जाएगा। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया कि हदायत मेरी तरफ से आएगी, और जो हदायत पे अमल करेगा और जो अल्लाह सुब्हानहू तआला के अहकामात पे अमल करेगा उसको जन्नत मिलेगी, और जो नहीं करेगा वो अल्लाह सुब्हानहू तआला के गजब का शिकार होगा। यही एक फार्मूला है जिसपे हमें सारी जिंदगी अमल करना है। अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं, और जो मुंह फेरेगा मेरी नसीहत से तो यकीनन होगी उसके लिए गुजर बसर तंग, और उठाएंगे हम उसको क़यामत के दिन अंधा। ऐसे नहीं कि दुनिया में वो अंधा था इसलिए उठाएंगे, इसलिए कि वो दुनिया में अंधा था हदायत से। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं, वो कहेंगे, कौन कहेंगे? कि वो लोग कहेंगे कि मेरे रब क्यों तूने मुझे उठाया अंधा, और मैं तो दुनिया में आंखों वाला था। वो फरमाएगा कि ऐसे ही आती थी तेरे पास हमारी आयतें, तो भुला दिया तुमने उनको, और इसी तरह आज के दिन हम भी तुम्हें भुला देंगे, और ऐसा ही बदला देंगे हम उसको जो निकल जाए हाथ से और ना ईमान लाए हमारी आयतों पर। और आयत नंबर 28 में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं, तो क्या फिर ना मुझबे हदायत हुई उनको कि कितनी हलाक की हैं हमने उनसे पहले और कौमें, और चलते फिरते हैं जिनके मसाकन में, यकीनन इनमें बहुत सी निशानियां हैं अकल वालों के लिए। और अगर ना होती एक बात जो तय हो चुकी थी पहले ही तेरे रब की तरफ से, तो हो जाता फैसला, और एक वक्त तो मुकर्रर ही है। फिर सब्र कर इस पर जो ये कहते हैं, और तस्बीह कर हम के साथ अपने रब की, सूरज के निकलने से पहले और उसके गुरूब होने से पहले, और रात की कुछ घड़ियों में भी उसकी तस्बीह किया कर, और दिन के किनारों पर भी, ताकि तुझको खुशी हासिल हो। अब देखें कि हमारा सारा दारोमदार किस बात पे होता है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें सुकून दे दे, हमें किसी तरह से इनसाइड जो खुशी है वो मिल जाए, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उसका हल बता दिया, ये दुआ है उसकी। और आयत नंबर 131 में अल्लाह सुब्हानहू तआला ने बहुत खूबसूरत असूल भी बता दिया, और बहुत डरने वाली आयत भी है। गौर कीजिएगा कि और ना फैलाना अपनी आंखें उसकी तरफ जो कुछ बता हमने दी है मुख्तलिफ लोगों को, उनमें से कि आजमाइश है दुनिया की जिंदगी में,
کہ اللہ सुब्हानहू तआला फरमा रहे हैं कि हमने जो दूसरे लोगों को नवाजा हुआ है उसको देख के तुम हसरत ना करना कि वो इसलिए नवाजा हुआ है कि उनकी आजमाइश है उसमें, ताकि आजमाइश करें हम उनकी इससे, और रिस्क तेरे रब का बहुत बेहतर है और बाकी रहने वाला है। और हुक्म कर अपने घर वालों को नमाज का और कायम रह इस पर, नहीं मांगते हम तुझसे रिस्क, हम रिस्क देते हैं तुझको और अंजाम अहले तकवा का है। और वो कहते हैं क्यों नहीं लाता ये निशानी अपने रब की तरफ से, और क्या नहीं आई उनके पास कोई निशानी जो पहली किताबों में थी, और अगर हम हलाक कर देते उनको किसी अजाब से इससे बेशतर, तो ये कहते कि हमारा रब क्यों ना भेजा हमारी तरफ कोई रसूल कि हम पैरवी करते तेरी आयात की, इससे बेशतर कि हम जिल्लत उठाते और रुसवा होते। कह दो कि सब नताइज अमाल के मुंतजिर हैं, गौर कीजिए कि सब नताइज अमाल के मुंतजिर हैं, सो तुम भी मुंतजिर रहो, तो अनकरीब तुमको मालूम हो जाएगा कि कौन है सीधे रास्ते पर चलने वाला और कौन है हदायत लेने वाला। अब आप खुद ही देखिए कि अल्हम्दुलिल्लाह हम जितना भी पढ़ रहे हैं कितनी आयात बय्यना है, बार बार हम एक ही चीज देखते हैं कि अल्लाह सुब्हानहू तआला एक ही बात हमें समझा रहे हैं कि देखिए हदायत अल्लाह सुब्हानहू तआला की तरफ से आएगी। जो अल्लाह सुब्हानहू तआला के अहकामात पे अमल करेंगे अल्लाह सुब्हानहू तआला इस दुनिया में भी उसकी जिंदगी आसान कर देंगे और आखिरत में भी उसको जन्नत से नवाजेंगे। और जो इंसान इस दुनिया में अपनी मर्जी अपनी ख्वाहिशात नफ्स का पैरवी करता है, उसको अपना खुदा बनाता है, वो दुनिया में भी जिल्लत उठाएगा और आखिरत में भी वो नुकसान वाला होगा। अल्लाह सुब्हानहू तआला से फिर दुआ करते हैं कि या रब्बुल आलमीन हमें इस बात की समझ अता कर दे, क्योंकि जिंदगी जो है वो तो सारी की सारी इम्तिहान है। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमा दिया था ना सूरत मुल्क में कि अल्लज़ी खलक़ल मौत वल हयात लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला, कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने जिंदगी और मौत इसीलिए बनाई कि देखे वो कि कौन एहसन कौन अच्छा अमल करता है। तो हमारी जिंदगी तो सुबह से शाम तक एक एक लम्हा जो है वो इम्तिहान है। इम्तिहान किस चीज का है कि हम अपनी जिंदगी के फैसले कैसे करते हैं। मैं फिर वही बात कहूंगी कि हमें ये लगता है हम आजाद हैं, क्योंकि हम अक्सर ये सुनते हैं ना अल्लाह सुब्हानहू तआला ने इंसान को आजाद पैदा किया है, हम आजाद नहीं हैं। आजादी तो वो होती है कि अगर अल्लाह सुब्हानहू तआला फिर कहेंगे ठीक है तुमने जो भी करना है और उसका कोई पूछ खींच ना हो। यहाँ तो बात यह है कि अगर हम फैसला अल्लाह के हुक्म के अगेंस्ट करते हैं तो वहां पे तो एक एक लम्हे की पूछ है, फिर उसकी सजा भी है, तो फिर किस चीज की आजादी। ये तो बहुत बड़ा इम्तिहान है। अल्लाह सुब्हानहू तआला से तौफीक मांगते हैं कि अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें हक भी दिखा दे ताकि हम उसकी पैरवी करें, और हमें बातिल भी दिखा दे ताकि हम उससे बच जाएं। आमीन सुम्मा आमीन। अब इंशाअल्लाह कल हम 17th पारे का आगाज करेंगे। तब तक के लिए इजाजत दीजिए। सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।